उसके पीछे इरादा होता है, उसके आगे एक मकसद होता है. और इकबाल की टर्मिनोलॉजी में वो आगे कहीं पे बयान भी करते हैं रिकंस्ट्रक्शन में, इरादा कभी मकसद के बगैर नहीं होता. तो इकबाल के नजदीक विल और इरादा आपकी खुदी का सबसे बड़ा एविडेंस है और उसका सबसे बड़ा इजहार है, सबसे बड़ा एक्सप्रेशन है. ये जो रिकंस्ट्रक्शन की बुक है एट इट्स वेरी फाउंडेशनल लेवल, ये बेसिकली इट इज फिलॉसफी. ठीक है, ये फिलोसॉफिकल ट्रीटमेंट है रिलीजियस आइडियाज की, और उनकी एक रिकंसिलिएशन की कोशिश है हमारे जो इस वक्त कंटेम्प्रेरी डिसिप्लिन्स हैं, कंटेम्प्रेरी जो हमारे नॉलेज की स्टेट है, जो अल्लामा के दौर तक जो उसकी स्टेट थी, उसके बीच में और रिलीजन के बीच में. और ये हमारे हर दौर के स्कॉलर्स का यूं कह लीजिए कि एक बुनियादी, ये उनकी बुनियादी जिम्मेदारियों में से है कि आपके पास एक टेक्स्ट अवेलेबल है, आपके पास एक ट्रेडिशन अवेलेबल है, उस ट्रेडिशन को, उस टेक्स्ट को, उस डिवाइन नॉलेज को या नॉलेज गिविंग रूट को आपने अपने ज़माने के लिए रेलिवेंट कैसे बनाना है बगैर उसमें तब्दीली लाए. ठीक है, हमारे पास कुछ पुरानी इंटरप्रिटेशंस होती हैं जो कि रस्ते में हायल हो रही होती हैं, और आपने ये देखना होता है कि टेक्स्ट जो बात कर रहा है उसमें और अब के दौर के जो मुसल्लमात हैं, जो हमारे बिल्कुल बेसिक गिवन्स हैं किसी भी दौर के, उनके बीच में रिकंसिलिएशन कैसे की जा सकती है, उनको आपस में उनकी तत्बीक कैसे हो सकती है. तो उस तत्बीक की कोशिश जो है हर ज़माने के स्कॉलर्स की अव्वलीन जिम्मेदारियों में से एक है कि ये बुक तकरीबन वही काम करती है. अभी हम आज इंशाल्लाह इसका आगाज़ कर देंगे प्रॉपर इसका टेक्स्ट पढ़ने का, और ये उससे पहले की वार्निंग थी कि इस टेक्स्ट को हमने, ये बहरहाल फिलॉसफी है, इसे बहरहाल हमें फिलॉसफी की तरह पढ़ना पड़ेगा. ठीक है, एब्स्ट्रैक्ट आइडियाज़ को अंडरस्टैंड करना होगा, और उन आइडियाज़ को अंडरस्टैंड करके उनका एनालिसिस करके जिस कंक्लूजन तक इकबाल पहुंच रहे हैं, फिर उसको हम वो थ्रेड को फॉलो करेंगे. इस बुक के साथ प्रॉब्लम एक ये है कि ये बहुत डेंस है, बहुत ही ज़्यादा डेंस है. मिसाल के तौर पे इसमें अभी आप शुरू में भी देखेंगे कि बहुत सादा सी चीज़ भी जो अल्लामा कह रहे हैं वो असल में उतनी सादा नहीं है. फ़िलासफ़ी में एक प्रॉब्लम ये होती है कि फ़िलासफ़र्स के पास टर्मिनोलॉजीज़ नई नहीं होती. लैंग्वेज में जो अल्फाज इस्तेमाल हो रहे हैं उनके पास वही अल्फाज का ज़ख़ीरा है, वही वोकैबुलरी है, उसी वोकैबुलरी को इस्तेमाल करना है. लेकिन उस वोकैबुलरी का मतलब वो नहीं होता जो एक आम रूटीन में रोज़मर्रा में उसका इस्तेमाल होता है. जैसे हमने खुदी का लफ्ज़ देखा, अल्लामा के खुदी के इस्तेमाल से पहले उसका मतलब सिर्फ गुरूर वगैरह के तौर पे लिया जाता था. अब उस खुदी को अल्लामा ने जब इस्तेमाल किया तो एक पूरा सिस्टम उसके गिर्द उन्होंने तख्लीक किया है. उस सिस्टम को समझे बगैर आप उनकी जहाँ जहाँ वो खुदी का इस्तेमाल कर रहे हैं इस वर्ड का, आप उस चीज़ को सही तरह से समझ ही नहीं सकते. तो टर्म्स जो हैं किसी भी फिलॉसफी में, टर्म्स आर द वेरी की टू अनलॉक एवरीथिंग. अब वो खुदी का जो आपने कॉन्सेप्ट लिया है और जो आपको बाद में नोट्स में अगर आपने उसको जाके तसल्ली से पढ़ा हो तो उसमें आपको जो कॉन्सेप्ट मिलेगा इट वाज द सेम थिंग. उससे अब अगर आप उसको सामने रखते हुए उनकी शायरी में, उनकी नसर में खुदी का तस्वर कहीं पे भी उसके हवाले से कोई बातचीत पढ़ते हैं तो वो आपके लिए 70-75% अनलॉक हो जाएगा, उसका मतलब बदल जाएगा. ठीक है, जो इससे पहले अगर आपको ये वाला मफहूम नहीं मालूम था खुदी का, तो जो उससे पहले की स्टेट थी उसमें एक यकसर चेंज आ जाएगी. तो इस बुक का चैलेंज ये है कि एक तो अल्लामा ने, क्योंकि लेक्चर्स हैं, तो उन्होंने अपनी टर्मिनोलॉजीज को एक्सप्लेन नहीं किया. बहुत सारे फिलोसफर की वो एक्सप्लेनेशन जो है वो जगह जगह बिखरी हुई है, उनकी शायरी में भी, उनकी नसर में भी, वहाँ से एक्सट्रैक्ट की जा सकती है. और बहुत सारी टर्मिनोलॉजीज उन्होंने वो इस्तेमाल की हैं जो पहले से ट्रेडिशन में थी और उन्हीं मफाहिम में इस्तेमाल की हैं. तो इट्स नॉट अ ह्यूज चैलेंज, लेकिन स्टिल एक रीडर के लिए जिसका फिलॉसफी में और हमारे ट्रेडिशन में, इल्मुल कलाम के ट्रेडिशन में बैकग्राउंड ना हो, उसके लिए बहुत बड़ा चैलेंज बन जाता है. वो उन टर्मिनोलॉजीज को रोज़मर्रा के हवाले से, हमारे यूजुअल डेली यूजेज के हवाले से देखता है और उसमें फिर बहुत सारी चीज़ें जो हैं उसको मिसलीड कर जाती हैं. बहुत सारे स्टेटमेंट्स ऐसी होती हैं जो मिसलीड कर जाती हैं. तो एक तो ये प्रॉब्लम है कि उसमें टर्मिनोलॉजीज एक्सप्लेन नहीं है. बहुत सारे फिलोसफर्स से करते हैं कि पहले अपनी टर्मिनोलॉजीज को सेटल करते हैं. शुरू में आते साथ पहले कई चैप्टर्स इस बात के लिए मुख्तस होते हैं कि जी मैं ये जो टर्म्स इस्तेमाल कर रहा हूँ उनका ये मतलब है, मेरे यहाँ ये मतलब है. और फिलोसफर्स के आपस में टर्मिनोलॉजीज नहीं मिलती. एक के यहाँ उसका कुछ मतलब होगा, दूसरे के यहाँ कुछ और होगा. दूसरा प्रॉब्लम यह है कि इकबाल ने इस लेक्चर्स को यूं डिलीवर किया है, यूं समझते हुए डिलीवर किया है, इस असम्पशन के साथ डिलीवर किया है कि रीडर को इन तमाम डिसिप्लिन से वाकफियत है जिनको वो टच कर रहे हैं. वो इसमें साइकोलॉजी की बात करेंगे, फ्रॉयड आ जाएगा, यूंग की बात निकल सकती है. उसमें जब फिजिक्स की बात करते हैं तो वो अल्बर्ट आइंस्टाइन से लेके वाइट हेड तक
سبھی لوگوں کی بات کر جاتے ہیں, فلسفی کی بات کرتے ہیں, میتھمیٹکس کی بات کرتے ہیں, اس میں رسل آ جاتا ہے, اس میں بے شمار لوگ ہیں, اور ہر بندے کا حوالہ یوں دیا ہے. صرف اگر آپ جیسے ٹائم کا ایک کانسیپٹ لے لیں تو زمان و مکان کے کانسیپٹ میں, ٹائم اور اسپیس کے کانسیپٹ میں وہ زینوں سے شروع ہوتے ہیں, اور پھر آپ کے وہ اشاعرہ کی فلسفی تک جاتے ہیں. امام غزالی کی بات ہوتی ہے, پھر میکٹیگٹ کی بات ہوتی ہے, ان کی رسل کی بات ہوتی ہے, وائٹ ہیڈ کی بات ہوتی ہے, آئنسٹائن کی بات ہوتی ہے. یہ سارے لوگ انہوں نے یوں بیان کیے ہیں کہ گویا پڑھنے والے کو ان سب کے کام سے واقفیت ہے, اور انہوں نے ایک دو لائنوں میں, تین لائنوں میں ان کے اوپر تبصرہ کر کے وہ آگے نکل گئے. تو بہت ہی زیادہ مشکل ہو جاتی ہے کہ اگر ہم نے ان آرگومنٹس کو انہی جگہوں سے یوں ہی اٹھانا ہو تو اس کے لیے پہلے پورا بیک گراؤنڈ دینا پڑتا ہے, ٹھیک ہے, جس کا ہمارے پاس وقت نہیں ہوگا. تو ہمارے پاس ایک لیکچر ہے, ایک سیشن ہے ایک لیکچر کے لیے, تو اس لیے ہماری مجبوری یہ ہے, اب کیونکہ آج شروع کر رہے ہیں اس لیے تھوڑا سا ایکسپلین کرنے کی ضرورت تھی. ہماری مجبوری یہ ہے کہ ہمیں لمیٹڈ رہنا پڑے گا 2-3 جملوں تک, جو اس کے بالکل کی اسٹیٹمنٹس ہیں جن کو ہم تھوڑا سا وضاحت سے دیکھ سکتے ہیں, اور باقی لیکچر کا آپ کو صرف ایک طرح سے آسان خلاصہ دیا جائے گا. آسان خلاصے میں کیا ہوتا ہے کہ ہمیں بہت ساری جو آف شوٹس ہیں, جیسے وہ ایک فرض کریں لائن آف آرگومنٹ بنا رہے ہیں, ان کا ایک مین تھیم ہے ایک لیکچر کا, اس مین تھیم تک جاتے ہوئے اس کی لائن آف ریزننگ بناتے ہوئے بے شمار کمنٹریز ایسی ہیں جو دائیں بائیں مختلف نتائج تک پہنچا رہی ہوتی ہیں. ان نتائج کو ہم نہیں دیکھ سکتے, ہمیں صرف اسٹک کرنا ہے بالکل ڈائریکٹ مین لائن آف آرگومنٹس تک. اسے ہم ایکسپلین کر دیں گے, اس کی ہم تھوڑی سی آسان الفاظ میں سمرائزیشن کر دیں گے کہ یہ اس کی سمری ہے, یہ اس کا بریف ہے, یہ یوں کہنا چاہ رہے ہیں. اس کے لیے جو مین 2-4 آرگومنٹس ہم کو دیکھ لیں گے. تو ایک تو ہم 2 ایمز ہیں مین جو اس وقت میرے زیر نظر رہیں گے. ایک تو یہ کہ پڑھنے کے لیے ہم یہ جان لیں کہ ہر لیکچر کا بیسک تھیم کیا ہے, اس کا بیسک آئیڈیا کیا ہے, اور دوسرا یہ کہ آپ کو انیبل کر دیا جائے کہ اگر آپ اس لیکچر کو ڈیٹیل سے پڑھنا چاہتے ہیں تو وہ آپ پڑھ سکیں, ٹھیک ہے, آپ کے پاس وہ کی مہیا ہو جس سے آپ اس کو انلاک کر سکیں, اس کو ڈیمسٹیفائی کر سکیں. اس کے لیے سب سے بڑی چیز کیا ضروری ہے کہ جو اس میں ٹرمینالوجیز, جو اس کی بیسک ٹرمینالوجیز ہیں اور جو بیسک کانسیپشنز ہیں, ان کو ہم اچھے طریقے سے ایکسپلین کر دیں, ایلیبوریٹ کر دیں. تو آج کا لیکچر, آج کا جو سیشن ہے, یہ پیورلی فلسافیکل اس میں ہوگا, ٹھیک ہے. تو اس لیے بالکل الرٹ ہو گئے, سمجھ کے بیٹھ جائیں. اب ہم نے زیادہ فی الحال اس کو شروع کر کے پہلی لائن سے ہی ہم نے اس کی 2-4 ٹرمینالوجیز دیکھنی ہیں. امید ہے کہ آج اور ہاف آف دا نیکسٹ سیشن اس میں یہ ٹرمینالوجیز سے ہماری کافی حد تک جو ٹرمینالوجیز آگے استعمال ہونی ہیں ان کو ہم کور کر چکے ہوں گے, اور پھر ہم تھوڑا زیادہ اسموتھلی آگے بڑھ سکیں گے, پھر اس میں زیادہ دشواری نہیں آئے گی. جی یہ بالکل ہو سکتا ہے. میں آپ کو ریفرنس مٹیریل شاید پرووائڈ تو ہم نہ کر سکیں, کیونکہ ان میں سے بہت سارے تھنکر ایسے ہیں کہ اگر اس سے فیئرنس سے بات کی جائے تو وہ اقبال سے چھوٹے کسی قدر نہیں ہیں, اپنے علمی کام کے حجم کے حوالے سے اور اس کی کمپلیکسٹی کے حوالے سے. ٹھیک ہے, ہم مقاصد کے حوالے سے کمپیریزن کرنا ایک اور بات ہے, لیکن ہم مثلاً ایمانوئل کانٹ ہیں, تو ایمانوئل کانٹ کو آپ ایسے ہی نہیں نوٹ کر سکتے, یا یہ نہیں ہو سکتا کہ 2-4 نوٹس میں اس کو پورے طریقے سے اتنا سہل انداز میں سمجھ لیا جائے کہ اس کے بعد یہ کام آسان ہو جائے. تو یہی سب سے بڑی دشواری. چلیے جی آغاز کرتے ہیں. پریفیس پڑھ کے آئے ہوئے ہیں آپ لوگ. پریفیس کا آج درخواست تھی کہ آج سارے لوگ پریفیس جو ہے پہلا صرف 1.25 پیج کا ہے وہ پڑھ کر. پہلا جملہ ہے اس کا جی, The Quran is a book which emphasizes deed rather than idea. ٹھیک ہے, ہم آج کا زیادہ وقت اس اسٹیٹمنٹ پر صرف کریں گے, باقی تمام جو کچھ اس میں لکھا ہوا ہے وہ پھر ہم اسی کو حوالہ بناتے ہیں, باقی کو ایکسپلین کر پائیں, وہ اس کو مطلب سمرائز کر لیں گے. اچھا, سب سے پہلے تو آئیڈیا. یہاں پہ آئیڈیا سے مطلب صرف گمان نہیں ہے, یہاں پہ آئیڈیا سے مطلب صرف کوئی ویسے پاسنگ تھاٹ نہیں ہے جس طرح سے ہوتا نا کہ جی مجھے آئیڈیا آیا, مجھے خیال آیا, صرف خیال کے معنوں میں نہیں ہے. یہاں پہ آئیڈیا سے مراد ہے کوئی بھی آپ کا انٹلیکچوئل آؤٹ کم, انٹلیکچوئل جو بھی آپ ایفرٹ کرتے ہیں اس کی کسی بھی آؤٹ کم کو آئیڈیا کہا جا رہا ہے. اس میں فلسفائزیشن ہے, ٹھیک ہے, جتنی فلسفی, جتنے خیالات, جتنے کانسیپٹس آپ پوائنٹ کریں گے دیٹ از آئیڈیا. اس میں آپ کی انٹلیکچوئل ایفرٹس کے تمام طور پر آپ کی تھیریز, یہ سب چیزیں جو ہمارے ذہنی شعور کا آؤٹ کم ہے, جو اس سے نکلتی ہیں, جو اس کا رزلٹ ہے, اس کی ایفرٹس کا رزلٹ ہے, یہ سب اس آئیڈیا کی ٹرم کے اندر اقبال استعمال کرتے ہیں. ٹھیک ہے, تو اینی تھنگ مینٹل, وہ مینٹل کو نہیں جو ہم عام طور پر اردو میں بول چکے ہوتے ہیں, اینی تھنگ جو مائنڈ کی ایفرٹ کا نتیجہ, جو مائنڈ کا ایک طرح سے آؤٹ کم ہے,
माइंड इज, वैसे कहा जाता है कि माइंड इज व्हाट ब्रेन डज, तो वो जो आउटकम इंटेलेक्चुअल आउटकम्स हैं वो हमारे आइडियाज में आएंगे। डीड और एक्शन में क्या फर्क है? डीड में और एक्शन में डिफरेंस ये है कि डीड में आपकी विल का होना जरूरी है। आप बेख्याली में कुछ कर रहे हैं, आपका दिल धड़क रहा है, आप पलकें झपक रहे हैं, दैट इज नॉट डीड। डीड में आपकी विल, आपका इरादा, ये सबसे बुनियादी चीज है, ठीक है, जो एक्शन से उसको डिफरेंशिएट करती है। यूं कह लीजिए कि एक्शन का एक तरह से सबसेट बना देती है कि एक्शन जो है वो कोई भी एक्टिविटी है, एंड डीड इज एन एक्टिविटी विच हैज अ पर्टिकुलर पर्पस, अ गोल, अ विल बिहाइंड इट। उसके पीछे इरादा होता है, उसके आगे एक मकसद होता है। और इकबाल की टर्मिनोलॉजी में वो आगे कहीं पे बयान भी करते हैं रिकंस्ट्रक्शन में, इरादा कभी मकसद के बगैर नहीं होता। उनके इरादे के बारे में बेसिक जो कॉन्सेप्ट है वो ये है कि इरादा कभी बिना मकसद नहीं होता। इरादा जब भी उठेगा उसका कोई और मकसद होगा। मकसद छोटा हो सकता है, बड़ा हो सकता है, बेमानी हो सकता है, मकसद जरूर होगा, ठीक है। तो डीड यहाँ पे सिर्फ एक्शन नहीं है, एक तो ये कि वो पर्पसफुल एक्टिविटी है, वो विलफुल एक्टिविटी है, इरादी एक्टिविटी है, और दूसरा इकबाल के, अगर इसको पीछे उससे कनेक्ट किया जाए जो हम खुदी का तस्वर लेकर आए हैं, तो इकबाल के नजदीक विल और इरादा आपकी खुदी का सबसे बड़ा एविडेंस है और उसका सबसे बड़ा इजहार है, सबसे बड़ा एक्सप्रेशन है एक सेल्फ का। सेल्फ होती है ना जो सेल्फ अवेयर हो, तो सिर्फ सेल्फ अवेयर इंडिविजुअलिटी ही में से इरादे फूटते हैं। जितने मजबूत इरादे होंगे, जितना बड़ा इरादा होगा, जितनी मजबूत उसकी विलफुलनेस होगी, उतनी ही ज्यादा स्ट्रांग उसकी इंडिविजुअलिटी और उसकी खुदी होगी, राइट। इसको ये आगे चल के ज्यादा क्लियर हो जाएगा आपको गालिबन चैप्टर 3 में, लेक्चर 3 में इस पे कुछ और डिस्कशन मिलती है। तो बहरहाल यहाँ पे डीड जो है वो पूरे तरीके से एक तरह से सराउंड कर लेती है। ये भी नहीं, अभी सिर्फ इंडिविजुअलिटी, ठीक है। इंडिविजुअलिज्म जो है वो हम मॉडर्निटी जब पढ़ेंगे उसमें आएगा, ठीक है। इंडिविजुअलिटी डीड से ज्यादा स्ट्रेंथन भी होती है, ज्यादा स्ट्रांग होती है, खुदी आपकी ज्यादा डिफाइन हो जाती है, और ये खुदी का सबसे बड़ा इजहार है कि वो खुदी इरादे बनाती है, मकासद बनाती है, उनके लिए एफर्ट करती है, उसके लिए एक्ट करती है, ठीक है। तो ये इकबाल के नजदीक डीड इज अ बिग कॉन्सेप्ट, इसके पीछे पूरा खुदी का कॉन्सेप्ट आ जाता है। अच्छा, अब एक चीज जो यहाँ पे आगे चलने से पहले, फेथ की बात करने से पहले, और उससे अगली जो मैं एक्सपीरियंस को भी यहाँ एक्सप्लेन करना चाहूंगा, उससे पहले एक चीज नोट ही कर लीजिए, कुरान इज अ बुक व्हिच एम्फसाइजेस डीड रादर देन आइडिया। इसका मतलब ये नहीं कि कुरान ऐसी बुक है जो आइडियाज को किसी खाते में नहीं लाती। ये कंपैरेटिव जुमला है कि जब एम्फेसिस आता है तो एम्फेसिस ज्यादा अमल पे होगा, ठीक है, उस पे तसव्वुर पे, आइडिया पे नहीं होगा, राइट। जब इन दोनों को साथ साथ अगर आप कुरान में देखेंगे कि इनका कंपैरेटिव दर्जाबंदी क्या है, इनकी कंपैरेटिव डिग्री क्या है, तो कुरान के लिए अमल, एक अच्छा अमल, वो आइडिया से ज्यादा इंपॉर्टेंट चीज है, ज्यादा अर्जेंट चीज है, ज्यादा बुनियादी शय है। इसको भी हम थोड़ा सा और आगे पढ़ते हैं। ऐसा लग रहा है कि एब्स्ट्रैक्शन फिलॉसफी का नाम था, जैसे कि क्या होता है, लेकिन रिलीजन एम्फसाइज एब्स्ट्रैक्शन के बजाय डीड को ज्यादा करता है। हाँ, ज्यादा करता है। ये ज्यादा का लफ्ज़ ज़हन में रहे कि वो ये नहीं कहते कि फिलॉसफी को वो बिल्कुल अंडरमाइन कर देता है, आइडिएशन को, थियराइजेशन को, इंटेलेक्चुअलाइजेशन को बिल्कुल अंडरमाइन करता है, ऐसा नहीं है। उनको भी इंपॉर्टेंस देता है, लेकिन उनसे भी बढ़ के इंपॉर्टेंस अमल को देता है। तो एक तो इसमें कंपैरेटिव इसका एस्पेक्ट ज़हन में रहे। दूसरी बात ये कि इसमें एक जो गौर करने वाली बात है कि इकबाल की ये उस किताब का पहला जुमला है जो सारी की सारी किताब बुक ऑफ आइडियाज है, ठीक है ना। वो फिलॉसफी की बुक है जिसका ये पहला जुमला है। उसमें वो सारे थियरीज दे रहे हैं, कॉन्सेप्ट्स दे रहे हैं, और उसके पहले जुमले में कह रहे हैं कि कुरान की ये प्रेफरेंस प्रायोरिटी नहीं है। लेकिन इसके अगले जुमले में ही एक्सप्लेन हो जाता है, क्या कहते हैं, दे आर हाउएवर मेन to whom it is not possible organically to assimilate an alien universe by reliving as a vital process that special type of inner experience on which religious faith ultimately rests. अच्छा, ये जो एक्सप्लेनेशन है कि ये पहला जुमला क्यों है, इसको कुछ देर के लिए डिफर कर देते हैं, इसको कुछ देर के बाद देखते हैं। पहले तो आप ये देख लीजिए कि दूसरे जुमले में वहां पे वो फरमा ये रहे हैं कि ऐसे लोग, अलबत्ता ये हावेवर से बात स्टार्ट हो रही है कि ताहम ऐसे अफराद मौजूद हैं जो फितरी तौर पर उस एक्सपीरियंस के, उस तजुर्बे के या उस वारदात कल्बी के काबिल नहीं हैं, जिनकी स्ट्रेंथ वो वारदात कल्बी नहीं है जो फेथ के लिए बुनियाद फराहम करती है, जो फेथ की सबसे स्ट्रांग बुनियाद है। ठीक, अब इसमें जो एक देखने वाली शय हम जो इसमें सबसे पहले हम जिस चीज़ को सेटल करना चाह रहे हैं वो इस पे एक उठने वाला बहुत रिकरेंट एतराज़ है जो कुछ बड़े स्कॉलर्स की तरफ से भी उठाया गया है।
وہ یہی والا کہ اچھا آپ نے کہہ دیا کہ قرآن میں عمل کی زیادہ امپورٹنس ہے اور آئیڈیاز کی نہیں ہے، جبکہ قرآن جب بھی بات کرتا ہے تو وہ پہلے ایمان کی بات کرتا ہے پھر عمل کی بات کرتا ہے. تو ایمان جو ہے وہ تو ہمیں آئیڈیاز سے ملتا ہے، اس میں ہمارا عقیدہ آتا ہے، اس میں وہ ساری چیزیں آتی ہیں، کس چیز پہ آپ نے بلیو کرنا ہے، کس پہ نہیں کرنا، وہ ساری چیزیں ایز آئیڈیاز ہمیں ملتی ہیں. تو یہ بات جو ہے قرآن کے مخالف ہے. تو اس میں اب ہم نے یہ دیکھنا ہے کہ ایمان کو اقبال کس طرح ٹریٹ کر رہے ہیں. ٹھیک ہے، تو سب سے پہلے یہاں تک ہم نے آئیڈیا اور ڈیڈ کی بالکل بنیادی ڈیفینیشن دیکھ لی. اس کے آگے پہلے یہ والی بات کرتے ہیں. جی فرمائیں. عمل لفظ جو ہے اور ڈیڈ جو لفظ ہے، عمل ڈیڈ کا ہی اردو ہے، وہ انٹینشنل ہی ہوتا ہے. جس میں نے کہا نا اس کے پیچھے ارادہ ضروری ہے، وہ ولفل ہوگا اور اس کا ایک پرپز ہوگا. اگر میں یہاں پہ کھڑا کچھ کر رہا ہوں اور اس سے غلطی سے کسی کا فائدہ ہو جاتا ہے تو دیٹ از ناٹ اے ڈیڈ، دیٹ از ناٹ ہاؤ آئی ایم سپوزڈ ٹو اسپینڈ مائی لائف. مجھے مقاصد بنانے ہیں، ارادی طور پر ان کی طرف بڑھنا ہے. یہ وہ شے ہے جس کو قرآن عمل کہتا ہے. جو بلا ارادہ ہوتا ہے اس کو فیل کہا جاتا ہے اردو میں. وہ عمل نہیں ہے، وہ فیل ہے. ایکشن از فیل، ڈیڈ از عمل. تو عمل کے لیے ارادہ ہوگا، عمل کا ایک مقصد ہوگا. اب یہ دیکھیے کہ سب سے پہلے انہوں نے آئیڈیا اور ڈیڈ کو الگ کیا. اس کے بعد وہ جہاں پہ بات کر رہے ہیں سیکنڈ اس میں سینٹنس میں، تو وہ کہتے ہیں کہ by reliving as a vital process that special type of inner experience on which religious faith ultimately rests. تو یہاں پہ یہ بات بہت واضح ہے کہ ایک تو وہ ریلیجیس فیتھ کو سینٹرل امپورٹنس دے رہے ہیں، جس سے پتہ چلتا ہے کہ پہلے جملے میں ان کا آئیڈیا سے مراد فیتھ نہیں تھا، کیونکہ آئیڈیا کو ان کی نظر میں قرآن میں کم امپورٹنس دی جا رہی ہے. اور دوسری بات یہ کہ اس سینٹرل امپورٹنس والی شے کو، کیونکہ فیتھ کو وہ یوں بیان کر رہے ہیں کہ یہ غالباً سب سے بڑا ایسٹ ہے ریلیجن کا. تو سب سے بڑی جو مطلوب شے ہے، سب سے بڑی جو آپ کی ڈیزائرڈ شے ہے، ڈیزائربل شے ہے، وہ فیتھ ہے. اور دوسری بات یہ کہ اس کو وہ سیپریٹلی ٹریٹ کر رہا ہے کہ فیتھ کی جو بنیاد ہے وہ ایکسپیرینس ہے. جو اس کو سب سے زیادہ آپ کے فیتھ کو جو ہائٹ دیتا ہے یا اس کو جو سب سے زیادہ مضبوطی دیتا ہے وہ ایکسپیرینس ہے. اب ہمارے پاس یہ 4 ٹرمز ہیں، 2 ٹرمز ہم نے دیکھ لی. ان 2 ٹرمز کو دیکھنا بہت ضروری ہے. ایکسپیرینس سے کیا مراد ہے، یہ بھی بہت زیادہ ریپیٹ ہوگی. فرسٹ لیکچر کا نام ہی وہ ہے ریلیجس ایکسپیرینس ہے. تو اس میں آدھا جو ہے نالج اینڈ ریلیجس ایکسپیرینس میں، اس کا ہاف پارٹ ایک طرح سے ریلیجس ایکسپیرینس ہے. اگر ہم ایکسپیرینس کو صحیح طور پہ نہیں سمجھتے ہیں کہ اس سے کیا مراد ہے تو پھر ہم وہاں تک نہیں پہنچ سکیں گے. پہلے البتہ فیتھ کو لے لیتے ہیں. اس میں ایک تو میرے پاس اور بھی ریفرنسز ہیں اقبال ہی سے، یہ دکھانے کے لیے کہ فیتھ کی اہمیت بھی ان کے نزدیک بڑھ کر ہے اور فیتھ کو وہ ٹریٹ بھی ایک تھرڈ شے کے طور پہ کر رہے ہیں. فار ایگزامپل یہ فرسٹ لیکچر ہی میں کہتے ہیں دی ایسنس آف ریلیجن از فیتھ. ٹھیک ہے، آپ کے پورے ریلیجن کا جو بیسک ایسنس ہے وہ کہہ رہے ہیں کہ وہ فیتھ ہے. اور another one جو اس کو آئیڈیا سے ڈفرینشیٹ کرتی ہے اور انٹلیکٹ سے ڈفرینشیٹ کرتی ہے، فیتھ لائک دا برڈ سیز اٹس ٹریکلیس وے unattended by intellect. ٹھیک ہے، unattended by intellect. فیتھ ایک ایسے پرندے کی طرح ہے جو کہ اپنا رستہ بغیر اس کے ذہنی مدد کے پہچان لیتا ہے. ٹھیک ہے، تو جو ذہنی جتنے ہماری ایفرٹس ہیں اور جو ذہن کے جو نتائج ہیں جن کو ہم نے آئیڈیا کہا ہے، فیتھ کو ان کی ضرورت نہیں پڑتی. فیتھ ان سے زیادہ پرائمری ہے، زیادہ بیسک ہے، اور وہ فیتھ پہ ہو سکتا ہے ڈیپینڈ کرتے ہیں، فیتھ ان پہ ڈیپینڈ نہیں کرتا. یہ اقبال کی کنسیپچوائزیشن ہے. اچھا، فیتھ پھر کیا ہے؟